बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, मैं फिर एक दफ़ा आपके पास एक नए टॉपिक साथ हाज़िर हूँ और आज का हमारा टॉपिक है रसूल का नज़रिया हुकूमत। रियासत में हुकूमत की तश्कील तीन तरह की हो सकती है। नंबर 1 पैदाइश, नंबर 2 दौलत और नंबर 3 तादाद। ऐसी हुकूमत जो पैदाइश की बुनियाद पर कायम हो, इसमें ख़राबी ये होती है कि एक बादशाह अक्लमंद और अहल साबित हो सकता है, लेकिन इसके जानशीन ज़हनी और अखलाकी एतबार से कमज़ोर हो सकते हैं। इसी तरह ऐसी हुकूमत जिसका दारोमदार ही दौलत पर हो, अच्छी और अहल नहीं हो सकती, क्योंकि ज़र इंसान की ज़हनी और अखलाकी कदर कीमत का मेयार नहीं बन सकती। तीसरी तर्ज हुकूमत की बुनियाद तादाद पर होती है। अरस्तू के नज़दीक एक कौम की मजमूई काबिलियत और सफ़ात इस कौम के एक हिस्से की काबिलियत और सफ़ात से ज़्यादा होगी। अगरचे शहरियों की कसीर तादाद इंतज़ाम हुकूमत के फ़नी तफसीलात पर उम्दा फ़ैसला सादर नहीं कर सकती, लेकिन फिर भी इनमें उम्दा फ़ैसला करने का ये शऊर होता है कि वो सियासी इक़्तिदार और कानून साजी का इख्तियार किसको सौंपे। इनमें इतना शऊर होता है कि वो अपने लिए हुक्मरान का इंतखाब कर लें। अगर इनके हुक्मरान गलत काम करें तो इनका मुहासबा करें। इस लिहाज से अरस्तू एक पहम किस्म की जमहूरियत के हक़ में था। वो शहरियों को इक़्तिदार आला अता करता है, अगरचे इसका ख्याल है कि सिर्फ बेहतरीन शहरी हुकूमत की नुमाइंदगी कर सकते हैं। आइए हम आपको बताएं कि अरस्तू ने हुकूमत की कितनी दर्जाबंदी की है। अरस्तू ने हुकूमत की 3 दर्जाबंदियाँ की हैं। सबसे पहले जी मलूकियत, बादशाहत, दूसरे नंबर पे इशराफिया और तीसरे नंबर पे दस्तूरी हुकूमत। अब हम आपको एक एक करके इन सब के बारे में बताएंगे, लेकिन अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकॉन के ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। सबसे पहले हम बात करते हैं मलूकियत या बादशाहत के ऊपर। बादशाहत में एक ही फ़र्द इक़्तिदार के तमाम इख्तियारात के लेकर हुक्मरान बन बैठता है और माशरा की बहबूद व तरक्की की खातिर अपनी तमाम कुव्वतों से काम करता है। ऐसे हाकिम को माशरे का सबसे शरीफ और बुलंद तरीन फ़र्द तस्वर किया जाता है। यहाँ ये अमर काबिल ज़िक्र है कि अफलातून ने इस किस्म की हुकूमत की ख्वाहिश की है, लेकिन शर्त यह लगाई है कि वाहिद शख्स जो फ़लसफ़ी होने के साथ साथ जंगजू हो हुक्मरान बने और इसकी ज़िंदगी माशरे के लिए वक़फ़ हो। वो ना तो कोई ज़ाती जायदाद बना सके और ना ही किसी निजी मलकियत का दावेदार बन सके। लेकिन अरस्तू की मलूकियत मुश्किल शराइत पर मबनी नहीं है, बल्कि इसके ख्याल में कोई ऐसा मुनासिब फ़र्द जो अमूमी मसाइल को अच्छी तरह समझ सकता हो और उनके हल करने में अपनी मामला फ़हमी के ज़रिए माशरे का मददगार बन सकता हो, वो सरबराह सल्तनत तस्लीम किया जा सकता है। जी नंबर 2 पे है इशराफिया। ऐसी तर्ज हुकूमत में चंद ऐसे लोगों का इज्तिमा होता है जो नेक होने के साथ साथ दौलतमंद भी होते हैं, लेकिन सबका मकसद एक होता है, वो ये कि रियासत की फ़लाह बहबूद की खातिर तमाम वसाइल को बरूए कार ला कर ख़ातर खा सूदमंद नताइज निकालना। अरस्तू का ख्याल है कि इशराफिया की ज़रूरत इस वक्त पेश आती है जब पहले बादशाहों पर लोगों का एतबार कायम ना रहे और वो अपने फ़राइज़ में कोताही बरते। दोम ये कि फ़र्द वाहिद की हुक्मरानी को आमरीत में बदलने के आसार नुमायाँ हों या वाक़ई बादशाह ख़ुद को इस्तबदादी नोयत का आमर करार देकर ख़ुद गर्जी का मुज़ाहरा करना शुरू कर दे। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि फ़र्द वाहिद जिसके हाथ में तमाम कारोबार सल्तनत दे दिया जाए और जिसको माशरे का मालिक बना दिया जाए और जिस पर अवाम ने इस कदर एतबार किया हो कि वो अवामी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने मफादात को कुर्बान करने से देर नहीं करेगा। जब ज़ाती मफादात की खातिर अवाम के मफादात को कुचलना शुरू कर दे तो अमूमी हकूक़ को तय बाला कर देगा, माशरती तरक्की की राहों को बर्बाद करके माजी की रवायात को तबाह बर्बाद कर देगा और इंसाफ को खिलौना तस्वर करेगा। इस वक्त माशरा में कुछ लोगों का मुतालबा शुरू होगा कि ऐसे हुक्मरान से इख्तियारात वापस ले लो और उसकी जगह हुक्मरान की एक कौंसल बनाई जाए जिसमें माशरे के बाएतमाद लोगों को हुकूमत करने का इख्तियार हो। इससे मकसद ये हासिल होगा कि कोई फ़र्द वाहिद अपनी मनमानी नहीं करेगा और हुक्मरानों की वो कौंसल जिसे इशराफिया का नाम दिया गया है, ये सब एक दूसरे से सलाह मशवरा करके माशरे की तरक्की के लिए काम करेंगे। दूसरे ये कि इस कौंसल के वजूद में आने से माशरे के बहुत से हलकों व तबकों की नुमाइंदगी हासिल हो जाएगी और आवाम को एक ख़ास नोयत का सुकून मैसर आएगा और बामी ताबत से माशरे की तरक्की के ज़्यादा से ज़्यादा मौके हासिल होंगे।
نمبر 3 دستوری حکومت۔ یہ اس طرز حکومت کا نام ہے جس میں اشرافیہ طرز حکومت سے زیادہ لوگ ریاست پر حکومت کرنے کے اختیارات رکھتے ہوں اور یہ سب کے سب آپس میں مل کر ریاست کے بہبود اور مضبوطی اور ارتقاء کے لیے کوشش کرتے ہوں۔ دوسرے معنوں میں یہ طرز حکومت جمہوریت کے بہت نزدیک انداز کی طرز حکومت ہے۔ اس میں مقررہ میعاد کے لیے معاشرہ میں سے ہی کچھ لوگوں کا انتخاب اس لیے کر لیا جاتا ہے کہ وہ معاشرے کے استحکام و تحفظ اور معاشرے کی ترقی کے لیے کام کر سکیں۔ قدیم ادوار میں ایسی حکومتیں بہت کم وجود میں آئی تھیں۔ اول تو لوگ ملوکیت کو زیادہ احسن طرز حکومت تصور کرتے تھے۔ اگر وہ کسی غیر معمولی قسم کی حالت کی وجہ سے ملوکیت سے مطمئن نہیں رہتے تھے تو اشرافیہ اس کی جگہ لے لیتی تھی۔ دستوری حکومت کا نظریہ اگرچہ قدیم ادوار میں ملتا ہے لیکن اس کی پسندیدگی اور اس پر عمل کار بندی دور ریاست میں زیادہ ملنے لگی ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آپ کو ارسطو کی مثالی حکومت کے لیے چند لازمی شرائط بتاتے ہیں جو ارسطو نے رکھی ہیں۔ سب سے پہلی شرط ہے مثالی حکومت ہر اعتبار سے جامع، مکمل اور خود کفیل ہو۔ ارسطو کے مطابق آبادی صرف اتنی ہو جو خود کفیل ہو۔ مثالی ریاست کے لیے مناسب آبادی ضروری ہے۔ ارسطو اس سلسلے میں 5040 افراد کی آبادی کو مناسب تصور کرتا ہے۔ زیادہ آبادی ارسطو کے نزدیک ٹھیک نہیں ہے، اس لیے کہ گنجان آبادی کی صورت میں ریاست کا انتظام چلانا حکومت کے لیے دشوار ہو جائے گا۔ دوسری شرط کون سی ہے دیکھتے ہیں۔ شہر کے لوگوں کا صاحب استطاعت ہونا ارسطو ضروری خیال کرتا ہے۔ نیز یہ کہ وہ شہریت کے حقوق صرف ان لوگوں کو دینے کا قائل ہے جو ریاست کے کاموں میں برابر کے شریک ہوں۔ تیسری شرط، ریاست کے قیام کے لیے مناسب سپاہیوں کی تعداد ضروری ہے تاکہ دشمنوں کے حملہ آور ہونے کی صورت میں شہر کا دفاع ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ارسطو کے خیال میں کاشتکاروں، دستکاروں، خوشحال لوگوں، منتظمینوں اور مذہبی پیشواؤں کا ہونا بھی ریاست کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن یہ بھی یاد رہے کہ کاشتکاروں اور دستکاروں کا شمار وہ شہریوں میں نہیں کرتا۔ چوتھی شرط، ریاست کا علاقہ اتنا بڑا ہونا چاہیے کہ لوگ پرسکون زندگی اس میں بسر کر سکیں، اپنی ضروریات کی تمام اشیاء پیدا کر سکیں اور اسمبلی کے اجلاس میں تمام شہریوں کا اہتمام ممکن ہو سکے۔ پانچویں شرط، شہر محلے وقوع کے اعتبار سے محفوظ ہو تاکہ بیرونی حملے کے وقت دشمنوں کے حملے سے بچنے کے لیے مناسب دفاع کیا جا سکے۔ چھٹی شرط، ارسطو مثالی ریاست کے قیام کے لیے تعلیم کا ہونا بھی ضروری خیال کرتا ہے۔ اس کے خیال میں تعلیم ہی کے ذریعے لوگوں کے کردار کی تعمیر ہوتی ہے اور ان کی ذہنی، جسمانی اور اخلاقی صلاحیتوں کی نشو و نما ہوتی ہے۔ اس لیے تعلیم یافتہ لوگ ریاست کے لیے بہت ضروری ہیں۔ جی ناظرین، آپ کو آج کا میرا یہ ویڈیو کیسا لگا؟ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں دیں تاکہ میں آنے والے جو نئے ویڈیوز ہیں ان میں آپ کی رائے کو اہمیت دوں اور اس کے مطابق ویڈیو بناؤں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔